दोस्त, एक कड़वा सच सुन लीजिए। हर मुस्कुराने वाला आपका खैर खा नहीं होता और हर मीठी बात करने वाला अच्छा इंसान नहीं होता। कुछ लोग आपसे इतनी नरमी से बात करते हैं कि आपको उनके सामने अपने आप को महफूज महसूस होता है। वो आपकी तारीफ करते हैं, आपकी फिक्र करने का दिखावा करते हैं, आपके हर काम को अप्रिशिएट करते हैं। वो कहते हैं कि आप बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन अजीब बात यह है कि उनके साथ वक्त गुजारने के बाद आप खुद को बेहतर महसूस करने की बजाय अक्सर छोटा, कमजोर या परेशान महसूस करते हैं। क्यों? क्योंकि अच्छा नजर आना और वाकई अच्छा होना दो बिल्कुल मुख्तलिफ चीजें हैं। आज हम जेली अच्छे लोगों की 5 ऐसी नफ्सियाती निशानियां समझेंगे जो बज़ाहिर बहुत नरम और मुखलिस नजर आते हैं, लेकिन उनके रवैये में कुछ ऐसी चीजें छुपी होती हैं जो वक्त के साथ सामने आ जाती हैं। और 5वीं निशानी सबसे अहम है, क्योंकि वहां अल्फाज नहीं, उनका असल किरदार सामने आता है। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। पहली निशानी, वो हर वक्त आपकी तारीफ करते हैं, लेकिन तारीफ का मकसद कुछ और होता है। जेली अच्छा इंसान आपको खुश करने के लिए तारीफ करता है। मुखलिस इंसान आपको बेहतर बनाने के लिए सच भी बताता है। तारीफ सुनना हर इंसान को अच्छा लगता है, और जो शख्स ये बात समझता है वो तारीफ को ताल्लुक बनाने के लिए इस्तेमाल भी कर सकता है। जो फेक अच्छे लोग होते हैं, जेली अच्छे लोग होते हैं, वो शुरू में आपको बहुत खास महसूस करवा सकते हैं। वो कहेंगे, आप जैसा समझदार इंसान मैंने तो देखा ही नहीं है, आप ही एक ऐसे शख्स हैं जिस पर मैं एतमाद करता हूँ, आप बाकी सबसे मुख्तलिफ हैं। आपको अच्छा लगता है, आपका एतमाद बढ़ता है, और आहिस्ता आहिस्ता आप उस शख्स की राय को अहमियत देने लगते हैं। फिर जब वो आपसे कोई काम कहता है, आपके लिए नहीं कहना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आपके जहन में एक तस्वीर बन चुकी होती है कि ये शख्स तो मुझे बहुत अच्छा समझता है। फर्ज करें दफ्तर में कोई शख्स हर वक्त आपकी तारीफ करता है, आपके सामने कहता है कि आपके बगैर ये काम हो ही नहीं सकता, लेकिन जैसे ही उसे आपसे कोई काम चाहिए होता है, वो तारीफ को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करता है। आप तो ये काम आसानी से कर देंगे और आप इनकार नहीं कर पाते। आज से सिर्फ ये मत देखें कि कोई आपसे क्या कहता है, ये भी देखें कि वो आपसे क्या चाहता है। और सबसे अहम, जो शख्स कभी आपकी गलती नहीं बताता, उसकी तारीफ पर भी फौरन यकीन ना करें। जो तारीफ आपको बेहतर ना बनाए, वो कभी कभी सिर्फ आपको काबू में रखने का तरीका होती है। लेकिन यहाँ ज्यादातर लोग एक और गलती करते हैं। वो सोचते हैं कि अगर कोई हमेशा मुस्कुराकर बात करता है तो वो अच्छा जरूर होगा। असल हकीकत इससे ज्यादा गहरी है। दूसरी निशानी, वो आपके सामने दूसरों की बुराई करते हैं। जो शख्स आपके सामने हर किसी का राज बताता है, उसे ये मत समझें कि वो सिर्फ आप पर एतमाद करता है। मुमकिन है वो आपके पीछे भी यही कर रहा हो। इंसान किसी के बारे में मनफी बातें सुनकर अक्सर एक गलत एहसास हासिल करता है, ये शख्स मुझे अपना समझता है। लेकिन जरा सोचें, अगर वो दूसरों की जाती बातें आपको बता रहा है, तो आपको क्या यकीन है कि कल आपकी जाती बातें किसी और के सामने नहीं होंगी। एक शख्स आपके पास आता है, आपको पता है फलां शख्स के घर में क्या मसला चल रहा है, फिर वो पूरी तफसील बता देता है। आप सोचते हैं ये मुझ पर बहुत एतमाद करता है, लेकिन हकीकत में उसने आपको सिर्फ ये दिखाया है कि वो दूसरों की प्राइवेसी की कितनी इज्जत करता है। जब कोई आपके सामने किसी तीसरे शख्स की जाती बातें शुरू करे तो गौर करें, अगर वो हर शख्स के राज आपको बताता है तो अपनी जाती बातें भी उसके सामने सोच समझ कर रखें। जो शख्स दूसरों के राज की हिफाजत नहीं करता, वो आपके राज का मुहाफिज भी नहीं बन सकता। अब जरा गौर कीजिए, जो फेक अच्छा इंसान, जो जेली अच्छा इंसान सिर्फ आपसे अच्छा बर्ताव नहीं करता, वो आपके सामने अपनी एक तस्वीर बनाता है, लेकिन असल किरदार उस वक्त सामने आता है जब उसे आपसे फायदा ना हो। तीसरी निशानी, उनका रवैया आपकी हैसियत के साथ बदल जाता है। जेली अच्छाई इंसान के साथ नहीं, उसकी हैसियत के साथ चलती है। मुखलिस इंसान आमतौर पर आपके साथ इसलिए अच्छा होता है क्योंकि वो आपकी इज्जत करता है, लेकिन जेली अच्छा शख्स अक्सर ये देखता है कि आप उसके लिए कितने फायदेमंद हैं, इसलिए वो ताकतवर शख्स के सामने तो बहुत नर्म होगा, लेकिन कमजोर या कम हैसियत वाले शख्स के साथ उसका लहजा अचानक बदल जाएगा। एक शख्स अपने बॉस से इंतहाई अदब से बात करता है, लेकिन उसी दफ्तर के चपड़ासी या किसी जूनियर से ऐसे बात करता है जैसे वो इंसान ही ना हो। रेस्टोरेंट में वेटर से बदतमीजी करेगा, घर में मुलाजिम से सख्त लहजे में बात करेगा, लेकिन बड़े लोगों के सामने इंतहाई शाइस्तगी। यहाँ असल शख्सियत उसके अल्फाज नहीं,
اس کا رویہ بتا رہا ہوتا ہے۔ کسی انسان کو سمجھنا ہو تو صرف یہ نہ دیکھیں کہ وہ آپ کے ساتھ کیسا ہے، یہ بھی دیکھیں کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتا ہے جن سے اسے کسی فائدے کی توقع نہیں ہے۔ انسان کی اصل تربیت اس وقت نظر آتی ہے جب سامنے والا اس کے کسی کام کا نہ ہو۔ چوتھی نشانی، وہ آپ کی مدد کرتے ہیں پھر اسے آپ کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ احسان اگر محبت سے کیا جائے تو رشتہ بناتا ہے، لیکن اگر بار بار یاد دلایا جائے تو وہ قرض بن جاتا ہے۔ فیک اچھا انسان، جیلی اچھا انسان آپ کی مدد کرے گا اور بظاہر بہت خلوص سے کرے گا، لیکن کچھ وقت کے بعد وہی مدد آپ کی آزادی کم کرنے کے لیے استعمال ہو سکتی ہے۔ میں نے آپ کے لیے اتنا کیا تھا، جب آپ کو میری ضرورت تھی تو میں نے تو آپ کا ساتھ دیا تھا، اب آپ میرے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتے۔ یہاں مدد کنٹرول میں تبدیل ہو چکی ہے۔ ایک دوست نے مشکل وقت میں آپ کی مدد کی، آپ اس کے شکر گزار ہیں، لیکن اب جب بھی آپ اس کی کوئی بات مانتے نہیں ہیں تو وہ پچھلا احسان یاد دلاتا ہے۔ آپ مجبور ہو جاتے ہیں۔ یہ دوستی نہیں ہے، یہ ایموشنل ڈیٹ بن گیا ہے۔ کسی کی مدد کا شکریہ ادا کریں، لیکن صرف اسی وجہ سے اپنی ہر حد ختم نہ کریں کہ اس شخص نے کبھی آپ کی مدد کی تھی۔ احسان کا بدلہ احسان ہو سکتا ہے، اپنی آزادی نہیں۔ جو احسان آپ کی آزادی چھین لے وہ احسان نہیں، ایک پوشیدہ مطالبہ ہے۔ اور اب آخری نشانی، یہ سب سے اہم ہے کیونکہ یہاں جیلی اچھائی کے سارے پردے ایک ہی چیز سے ہٹ جاتے ہیں، آپ کا نہیں۔ پانچویں نشانی، جب آپ نہیں کہتے ہیں تو ان کا اصل چہرہ سامنے آ جاتا ہے۔ کسی انسان کو پرکھنے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ ایک بار اسے اپنی مرضی کے خلاف نہیں کہہ کر دیکھیں۔ جب تک آپ ان کی بات مان رہے ہیں وہ بہت اچھے ہیں، آپ دستیاب ہیں تو وہ بہت خوش ہیں، آپ ان کی مدد کر رہے ہیں وہ آپ کی تعریفیں کر رہے ہیں، لیکن جس دن آپ کہتے ہیں معذرت میں یہ کام نہیں کر سکوں گا، اچانک لہجہ بدل جاتا ہے۔ آپ تو بہت بدل گئے ہیں دوست، مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی، آپ تو بہت سیلفش ہو گئے ہیں۔ یہاں آپ کو ایک بہت اہم چیز سمجھنی ہے، ممکن ہے انہیں آپ کی شخصیت سے مسئلہ نہ ہو، انہیں صرف آپ کی حد سے مسئلہ ہو۔ مخلص انسان آپ کے نہیں سے مایوس ہو سکتا ہے، لیکن وہ آپ کی حد کا احترام بھی کرتا ہے۔ جیلی اچھا انسان، فیک انسان آپ کے نہیں کو آپ کے خلاف استعمال کرے گا۔ اگلی بار کوئی شخص آپ کے نہیں پر غیر معمولی رد عمل دے تو فوراً خود کو قصوروار نہ سمجھیں، سوچیں کیا اسے میری بھلائی چاہیے تھی یا میری رضامندی۔ یہ ایک سوال بہت کچھ واضح کر سکتا ہے۔ آپ کا نہیں بہت سے لوگوں کا اصل چہرہ دکھا دیتا ہے۔ اصل فرق کیا ہے؟ جیلی اچھے لوگوں سے بچنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہر انسان پر شک کرنا شروع کر دیں، نہ ہی یہ کہ ہر میٹھی بات کے پیچھے سازش تلاش کریں۔ اصل سمجھداری یہ ہے کہ الفاظ سے زیادہ مستقل رویہ دیکھیں۔ کوئی شخص ایک دن برا ہو سکتا ہے، ایک دن غصے میں غلط بات بھی کر سکتا ہے، لیکن اگر ایک ہی پیٹرن بار بار نظر آ رہا ہے تو اسے نظر انداز مت کریں۔ تعریف کے پیچھے مقصد دیکھیں، اچھے الفاظ کے پیچھے رویہ دیکھیں، مدد کے پیچھے نیت دیکھیں، اور سب سے بڑھ کر آپ کے نہیں کے بعد اس شخص کا رویہ دیکھیں، کیونکہ انسان کی اصل شخصیت اکثر اس وقت سامنے آتی ہے جب اسے آپ سے اپنی مرضی کا جواب نہیں ملتا۔ دوست، زندگی میں ہر میٹھی بات پر یقین کرنا ضروری نہیں ہے، لیکن ہر انسان پر شک کرنا بھی ضروری نہیں ہے۔ بس ایک چیز سیکھیے، لوگوں کو وقت دیں تاکہ وہ خود کو ثابت کر سکیں۔ جلدی سے کسی کو اپنا نہ بنائیں اور جلدی سے کسی کو دشمن بھی نہ سمجھیں۔ مخلص انسان آپ کو استعمال نہیں کرتا، وہ آپ کی حدود کا احترام کرتا ہے، آپ کے نہیں کو قبول کرتا ہے، آپ کی غیر موجودگی میں بھی آپ کی عزت کرتا ہے، اور آپ کی کمزوری کو کبھی آپ کے خلاف استعمال نہیں کرتا۔ اس لیے اچھے لوگوں کو تلاش کرنے سے پہلے اچھے اور جیلی لوگوں میں فرق پہچاننا سیکھیں، کیونکہ ہر میٹھی زبان کے پیچھے میٹھا دل نہیں ہوتا۔ اصل اچھائی الفاظ میں نہیں، رویے میں نظر آتی ہے۔ اگر آپ نے آج یہ سمجھ لیا ہے کہ اب آپ لوگوں کو ان کے الفاظ سے نہیں بلکہ ان کے مسلسل رویے سے پہچانیں گے تو کمنٹ میں صرف یہ جملہ لکھیں: میں الفاظ نہیں کردار دیکھوں گا۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنے لوگ آج سے اپنی زندگی میں لوگوں کو صرف ان کی باتوں سے نہیں بلکہ ان کے عمل سے پرکھنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی ایسا شخص ہے جو بظاہر بہت اچھا ہے لیکن آپ ہمیشہ اس کے ساتھ رہ کر الجھن محسوس کرتے ہیں تو فوراً اس پر کوئی فیصلہ مت لگائیں، بس اس کے الفاظ نہیں اس کے پیٹرن دیکھنا شروع کر دیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔